बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात.e.मustaqeem सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 19 मई 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। सूरह अनफाल की आयत 27 में इरशाद बारी ताला है, ए ईमान वालो, तुम अल्लाह और रसूल के हकूक़ में जानते हुए ख़यानत मत करो और अपनी काबिल हिफाजत चीज़ों में ख़यानत मत करो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट की जानिब से वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि सऊदी अरब में मौजूद वो तमाम घरेलू मुलाजमीन अगर इनके कफ़ील का खुदा न खास्ता इंतकाल हो जाता है तो ऐसी सूरत में कफ़ील के जो भी नामज़द करदा नुमाइंदे होंगे, उनके घर का कोई फ़र्द हो या कोई भी दूसरा शख्स, उसके लिहाज से सऊदी महकमा पासपोर्ट उसी लिहाज से इनके अकामे गैर मुल्की अफराद के अपडेट कर देगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट ने वाज़ेह तौर पर कहा कि अकामों की तजदीद के लिए कफ़ील या इसके मुकर्रर करदा नुमाइंदे का होना ज़रूरी है। जवाज़ात से रजू करके कारकुन का अकामा तजदीद कराया जा सकता है, जबकि कारकुन को ये भी इख्तियार नहीं कि वह अपने अकामे की तजदीद के लिए जवाज़ात से बराह रास्त रजू करे, यानी कि गैर मुल्की अफराद डायरेक्टली जवाज़ात से अपने अकामों को अपडेट करने के लिए राब्ता नहीं कर सकते हैं। कफ़ील या इससे मुतल्लिका जो भी इसका कोई नुमाइंदा होगा, इसे पूरे लेवल पर यह इख्तियार होता है कि वो गैर मुल्की अफराद ख़ास तौर पर घरेलू मुलाजमीन के अकामे वो अपडेट करवा। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से कहा गया कि सऊदी अरब में 8000 किलोमीटर से ज़ायद तवील रेलवे लाइन बिछाने के बारे में इक़दाम शुरू कर दिए गए हैं। इस बड़े मंसूबों से हज़ारों गैर मुल्की अफराद को इंशाअल्लाह रोज़गार भी मिलेगा। सऊदी अरब में पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के सरबराह डॉक्टर रमी अल रमी ने मशरकी वस्ती रेलवे कॉन्फ्रेंस और नुमाइश में सऊदी अरब में बड़े मंसूबों का जायज़ा पेश किया है। 2 रोज़ा मशरक़े वुस्ता रेलवे कॉन्फ्रेंस और नुमाइश अबू ज़हबी में हो रही थी। कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब में 8000 किलोमीटर तवील रेलवे लाइन बिछाने के बारे में इक़दामात के लिहाज से फाइनली शक्ल दी जा रही है। 600 से ज़ायद अहम इंटरनेशनल लेवल पर मुख्तलिफ़ कंपनियों ने इसमें शिरकत की है। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से कहा गया कि 70 साल कबल शाह अब्दुल अज़ीज़ ने रेलवे लाइन का इफ्तिताह किया। ममलिकत में अब तक 5000 किलोमीटर से ज़ायद तवील रेलवे लाइन बिछाई जा चुकी है। 8000 का मज़ीद प्लान जारी कर दिया गया है। सऊदी वज़ारत ट्रांसपोर्ट की जानिब से कहा गया कि विजन 2030 के तहत वसी पैमाने पर काम किया जाएगा। गैर मुल्की और सऊदी शहरियों को वसी लेवल पर रोज़गार के मौक़े मुयस्सर आएंगे। सऊदी अरब में मौजूद बहुत सारे गैर मुल्की अफराद की जानिब से मेरे चैनल पर भी ये सवालात किए गए कि इनकी कंपनी का सिस्टम बंद है। मुख्तलिफ सऊदी अरब में जो कवानीन है उसका एहतराम ये कंपनियां नहीं करती, तो इसी बुनियाद पर सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत इनके सिस्टम यानी कंप्यूटराइज जो भी सेटअप है उसे सीज़ कर देते हैं। इस तमाम सूरत हाल के बाद गैर मुल्की अफराद जो सऊदी अरब में रोज़गार के लिए मौजूद होते हैं, इनके लिए मुश्किलात बढ़ जाती हैं। इस तमाम सूरत हाल को देखते हुए बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने सवालात किए, तो इसका जवाब बहुत सादा है। तफसीलात कुछ ये हैं कि सऊदी अरब में ये कवानीन हैं कि अगर किसी भी कंपनी रेड कैटेगरीज़ में चली जाती है या येलो कैटेगरीज़ में चली जाती है, जो कि सऊदी अरब में मुख्तलिफ़ कवानीन के लिहाज से इन्हें किया जाता है, तो इनके वर्कर को ये हक़ मिल जाता है कि वो पहली कंपनी से बग़ैर पूछे अपने अकामे किसी और कंपनी कफ़ील के पास ट्रांसफ़र करवा लें। इस बारे में पहली कंपनी इन पर किसी भी लेवल पर कोई प्रेशर नहीं डाल सकती है। लिहाजा वो गैर मुल्की भाई जिनकी पहली कंपनियों ने बाकायदा इनका फ़ाइनल एग्ज़िट रेड कैटेगरी में जाने से पहले लगा दिया था या इनके हरूब लगा दिए थे, तो पहली फ़ुर्सत में इन कंपनियों के ख़िलाफ़ सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत से रजू किया जाए
اور وہاں پر اپنے تمام حقوق کا مطالبہ کیا جائے اور ان سے درخواست کی جائے کہ ان کا فائنل ایگزٹ کینسل کرایا جائے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں لیبر قوانین بہت واضح ہے۔ کوئی بھی کمپنی یا کفیل کسی بھی ورکر کا غیر قانونی لیول پر نہ تو حروب لگا سکتا ہے، نہ ان کا فائنل ایگزٹ لگا سکتا ہے جبکہ وہ تمام واجبات آپ کے کلیئر نہ کرے۔ سعودی وزارت افرادی قوت سے رجوع کرنے کے بعد آپ کو یقینی طور پر انصاف ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنا اقامہ کسی دوسرے کفیل کے پاس لازمی ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں سعودی عرب کے ادارے اپنے بہاف پر کریں گے جو سعودی لیبر لاء کے عین مطابق ہے، لہٰذا اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ تمام ثبوتوں کے ساتھ سعودی وزارت افرادی قوت سے رجوع کیا جائے، اور اس لحاظ سے ان کی ویب سائٹ پر باقاعدہ کیس آن لائن اس وقت درج ہو رہا ہے۔ دنیا کے مختلف ذرائع ابلاغ سے ایسے افراد کے بارے میں خبریں شیئر ہوتی ہیں جو پیدل، سائیکل پر، موٹر سائیکل کے ذریعے حرم شریف میں پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ حج یا عمرہ کرنے کی وہ سعادت حاصل کر سکیں۔ کچھ ایسا ہی واقعہ پاکستانی بائیکر اور ویلاگر ابرار حسن جو 80 سے زائد ممالک کا سفر کر چکے ہیں، جس میں کم سے کم 12 ممالک کا سفر انہوں نے موٹر سائیکل پر کیا ہے۔ 2022 کے لحاظ سے 9 فروری کو ابرار حسن نے اپنے آبائی قصبے ننکانہ صاحب سے سفر کا آغاز کیا۔ اس دوران انہوں نے 3 براعظموں کو عبور کیا اور 50 دن تک کا موٹر سائیکل پر مسلسل سفر کرنے کے بعد 27 مارچ کو مدینہ منورہ پہنچے۔ مدینہ سے وہ مکہ گئے اور عمرے کی سعادت حاصل کی ہے۔ بہت سارے افراد اس طرح سے سعودی عرب میں خاص طور پر حرمین شریفین میں آنے کو ترجیح دیتے ہیں۔ سوشل میڈیا پر انہیں کافی پذیرائی ملتی ہے۔ سعودی عرب کے علاقے رفح کمشنری میں عمارت کے پرانے سیوریج ٹینک میں گرنے والے 5 سالہ سعودی بچے قاسم کی حالت کافی زیادہ خراب ہے۔ سوشل میڈیا پر پچھلے دنوں ایک اہم خبر چل رہی تھی جس میں بتایا جا رہا تھا کہ ایک بچہ پرانے سیوریج ٹینک میں گر گیا، جس کی بنا پر بڑی مشکل سے اسے نکالا گیا۔ بچے کے والدین نے وزارت صحت سے اپیل کی ہے کہ ان کے بیٹے کو ریاض کے کسی بڑے ہاسپٹل میں علاج کے لیے منتقل کیا جائے، کیونکہ اس بچے نے جس ہاسپٹل میں ابھی اس کا علاج ہو رہا ہے وہاں پر وہ سہولیات موجود نہیں۔ سیوریج ٹینک میں گرنے والا یہ 5 سال بچہ اس وقت کومے میں چلا گیا ہے۔ اللہ رب العزت اسے صحت کاملہ عطا فرمائے، آمین، اور اس کے والدین کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سعودی عرب میں موسم گرما کا انتہائی پسندیدہ ترین پھل تربوز ہے۔ جس طرح پاکستان اور انڈیا میں تربوز کو پسند کیا جاتا ہے، یہی صورتحال سعودی عرب میں بھی ہے۔ سعودی عرب کے اہم علاقے بریدہ، جس کا مطلب ہی گرین یعنی سرسبز و شاداب علاقہ ہے، یہاں تربوز کی مارکیٹ بہت وسیع لیول پر پھیل چکی ہے۔ بریدہ کی مارکیٹ میں تربوز 13 قسم کے مختلف علاقوں سے ہوتے ہوئے یہاں پہنچتے ہیں، اور 6 ماہ تک یہاں پر باقاعدہ اس کا موسم چلتا ہے۔ سعودی وزارت صحت کے ماہرین اس اہم پھل کو کھانے کے لیے ترجیح بنیاد پر لوگوں کو راغب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ گرمی کے موسم میں یہ پھل اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بریدہ کی مارکیٹ میں 63 لاکھ سے زائد تربوز لائے جاتے ہیں۔ 100 ملین ریال کی آمدن متوقع ہے۔ بہت سارے سعودی شہری اور غیر ملکی افراد اس بڑے کاروبار میں شرکت کر کے اپنی ذرائع آمدن میں اضافہ کرتے ہیں۔